बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप दोस्त जहां भी होंगे खैर खैरियत व आफियत से होंगे। 21 अप्रैल 2026 मंगल का दिन है नादरीन। सीज़ फायर एक्सपायर होने में नादरीन चंद घंटे बाकी हैं। इस जंगबंदी में मज़ीद तोसी नहीं की जा रही और अमेरिका मुसलसल धमकियां दे रहा है। अब ये धमकियां अमेरिका के गले पड़ गई हैं। 2 दिन से ईरान ने पाकिस्तान को मैसेज भेजा है। उसके बाद पाकिस्तान की अमेरिका से बातचीत हुई है और ईरानी शराइत पे अब अमेरिका मुज़ाकरात के लिए तैयार हो गया है। उम्मीद की जा रही है कि कल बाकायदा दोनों अतराफ़ से वफूद जो है वो पाकिस्तान पहुंचेंगे। अमेरिका से वाइस प्रेसिडेंट की क़ियादत में उनका वफ़द जो है शाम को पाकिस्तान के लिए निकलेगा, जबकि ईरानी वफ़द के बारे में कहा जा रहा है कि वो भी एक्सपेक्टेड है कि आज रात तक या शाम तक पहुंच जाएगा। इस हवाले से नाज़रीन डिटेल से बात करेंगे। अमेरिका ने जो ईरान के बहरी जहाज़ पकड़े हैं जो चीन से आ रहे थे, उसमें दावा किया जा रहा है कि बैलिस्टिक मिज़ाइल, केमिकल और बैलिस्टिक मिज़ाइल उसमें वाफिर मकदार में मौजूद थे और अगर ये मुआहिदा तय नहीं पाता तो ये जंग मज़ीद फैलेगी। ख़तरा ज़ाहिर किया जा रहा है कि रूस और चीन की जो मदद आ रही है, जिसके सबूत मिल रहे हैं, आगे जाके ये जंग मज़ीद फैलेगी और ख़तरनाक शक्ल इख्तियार करेगी। इस हवाले से नाज़रीन बात करेंगे कतर और पाकिस्तान के माबैन दिफाई मुआहिदा नाज़रीन सऊदी तर्ज पे होने जा रहा है। पाक सऊदी मुआहिदे में कतर भी शामिल हो रहा है। पाकिस्तान की माली इमदाद भी की जाएगी, जो पाकिस्तान की बड़ी फतह है नाज़रीन। इस हवाले से नाज़रीन डिटेल से बात करेंगे। ईरान के स्पीकर, उनके चीफ़ जस्टिस बाकायदा कह रहे हैं कि ये मुआहिदे के बाद अगर मुआहिदा नहीं होता अब भी ख़तरा मौजूद है, 100% के जंग दोबारा छिड़ सकती है, लिहाजा हम मुकम्मल तौर पे तैयार हैं। इस हवाले से नाज़रीन बात करेंगे। ईरान के वज़ीर ख़ारजा के हवाले से बातें आ रही है, अवाम में उनकी पज़ीराई कम हो रही है कि वो अमेरिका के करीब हो रहे हैं नाज़रीन। इस हवाले से बात करेंगे। ईरान जीती हुई जंग, ईरान का कहना है कि जीती हुई जंग मुज़ाकरात की मेज़ पे भी हम जीतेंगे। उन्हीं की शराइत पे जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, दोनों ममालिक फेस सेविंग की कोशिश कर रहे हैं, अपने अवाम को साबित करना चाह रहे हैं कि ये जंग हम जीत गए नाज़रीन। इस हवाले से डिटेल से बात करेंगे। अरब ममालिक नाज़रीन अमरीकी डॉलर से दूर होते जा रहे हैं, इस हवाले से बात करेंगे। डिटेल में बात करने से पहले तमाम दर देखने वालों से गुजारिश है, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आप दोस्तों के तावन से हमारे इस चैनल को दोस्त पसंद कर रहे हैं और लाइक कर रहे हैं नाज़रीन। एक तो डोनाल्ड ट्रंप दुनिया का वाहिद सदर है जो अपने मुखालिफ से जंग में बार बार दरख्वास्त कर रहा है कि आप सरेंडर हो जाओ, खुदा के लिए आप सरेंडर हो जाओ, और मुखालिफ के पाँव पड़ता है कि आप राज़ी हो जाओ, आप मान लो, हम आप पे पाबंदियां हटा देंगे, हम आपके जो हमने कब्ज़ा किए हुए हैं पैसे आपके वो आपको लौटा देंगे, ये जो पाबंदियां हैं वो भी आपकी हटा देंगे। ईरान मुखालिफ जो है वो भी सोच रहा है कि अमेरिका गड़गड़ा के कभी पाँव में गिरता है और मिन्नत समाजत करता है, इसमें भी इनकी कोई चाल है। पूरी दुनिया जानती है कि फेस सेविंग के लिए अमेरिका कुछ भी कर सकता है। सदर ट्रंप ने सोशल मीडिया पे ऐसी कैंपेन चलाई, ऐसे एक दिन में 7 और 8 ट्वीट्स, अपने ट्रुथ सोशल मीडिया ट्वीट्स की कि हम ये जंग जीत चुके हैं, और धमकियां कुछ इस अंदाज में लगा रहे थे जिसके बायस पाकिस्तान ने जो बना बनाया मुज़ाकरात के लिए एक प्लेटफॉर्म था उसको ख़राब कर दिया डोनाल्ड ट्रंप की इस मुख्तलिफ़ ट्वीट्स ने। उससे ईरान भी पीछे हट गया कि मुज़ाकरात, और आज भी जो मोहम्मद ग़ालिबाफ स्पीकर हैं ईरान के, उन्होंने ट्वीट की है कि मुज़ाकरात और धमकियां एक साथ नहीं चल सकते। 2 दिन की खफगी मुज़ाकरात पीर को एक्सपेक्टेड थे कि इतवार और पीर को हो जाएंगे, मगर बीच में अमरीकी धमकियों के बायस ऐसा ना हो सका। पाकिस्तान ने भरपूर कोशिश की थी। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने 3 दिन वहाँ पे गुजारे थे। ईरान के अंदर भी नाज़रीन वहाँ भी ताकत का तवाज़ुन मुकम्मल तौर पे उनके सुप्रीम लीडर कह लें, उनकी हुकूमत कह लें, उनके पास मुकम्मल तौर पे नहीं है। पासदारान इनक़िलाब वहाँ पे भी इस्टेब्लिशमेंट जो है वो काफ़ी मजबूत है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को जब एहसास हुआ था वार जोन में घुसने का मकसद ही यही था कि इनकी जो अंदर के अख्तिलाफ़ात है, दोनों से मिलके जो ताकत का मरकज़ है उससे मिलके एक पक्की बात की जाए और उनको फिर इकट्ठा करना, क्योंकि उनके दरमियान रवाबित भी बड़े कम थे। उसके बायस पाकिस्तान को बहुत बड़ी कामयाबी मिली थी और पाकिस्तान ने आगे मैसेज पास कर दिया था कि अब ये मुज़ाकरात जो है वो कामयाबी की तरफ जाएंगे, इसलिए दूसरे राउंड को
जल्द ही रखा गया, मगर चूँकि नाज़रीन 47 साल के ये पुराने मामलात हैं, इस तरह आसानी से ख़त्म नहीं हो सकते। पाकिस्तान का किरदार जो है इंतहाई अहम है, पूरी दुनिया देख रही है। इंडिया की प्रोपेगेंडे को एक साइड पे कर दें, अब वो बेचारे आपस में लड़ रहे हैं और यही कह रहे हैं कि हम जो पाकिस्तान को पूरी दुनिया में तनहा करने चाहते थे, अब वो ख़ुद एक्सेप्ट कर रहे हैं कि पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी इस कदर कामयाब है, अमेरिका के साथ इस कदर नज़दीक हो गए हैं कि भारत जो है वो आइसोलेट हो गया। पाकिस्तान ख़ारजा पॉलिसी भी हम काफ़ी बात कर चुके हैं। मेरे ख़्याल में अगर आप तारीख़ देखें तो पाकिस्तान की इस टाइम पे सबसे, आप इस हुकूमत से इख्तिलाफ़ करते हैं, आप इस हुकूमत की हिमायत करते हैं, आप जैसे भी सोच रखते हैं, अगर आप पाकिस्तान की मौजूदा ख़ारजा पॉलिसी देखेंगे, ईरान के साथ जो हमारे ताल्लुकात इतने अच्छे कभी नहीं हुए। 21 साल में अगर आप देखें तो मनमोहन सिंह के 11 साल और नरेंद्र मोदी के 10 साल, इन दोनों 21 साल में इनके अदवार में ईरान के साथ अच्छे ताल्लुकात इंडिया के थे। हमने वो मोर्चा भी फ़तह कर लिया। गल्फ़ ममालिक में आपके सबसे बेहतरीन ताल्लुकात इस टाइम पे चल रहे हैं, सिवाय एक आध मुल्क को छोड़ के। अमेरिका के साथ इस कदर ताल्लुकात हमारे पहले नहीं थे। हाँ, उन्होंने हमसे अपना मतलब निकालने के लिए हमें अपने किरदार दी हैं। सोवियत यूनियन की वार में, तालिबान के साथ अफ़गानिस्तान की वार में एक किरदार हमें दिया जो हमने निभाया और उसके बाद हमें छोड़ दिया, क्योंकि अमेरिका सफ़ेद हाथी है, उस पर कोई एतबार नहीं, वो पाकिस्तान को किसी भी टाइम धोखा दे सकता है। मगर इस मामले में जो पाकिस्तान ये तीसरी आलमी जंग रुकवाने की कोशिश कर रहा है, ये बड़ा इवेंट नाज़रीन इसलिए कि पूरी दुनिया की मईशत इस टाइम पे बिल्कुल तबाही की तरफ जा रही है और दुनिया के ममालिक दुआएं कर रहे हैं कि अल्लाह इस जंग को रोके। और जो पाकिस्तान का किरदार है, तो अब तक पाकिस्तान को इतने फ़ोन आ रहे हैं कि नंबर में लाइनें लगी हुई हैं। तो ये पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी जो कामयाबी से जा रही है, चीन के साथ अच्छे ताल्लुकात, रशिया के साथ अच्छे ताल्लुकात, ईरान के साथ अच्छे ताल्लुकात, खलीजी ममालिक के साथ अच्छे ताल्लुकात, यूरोपीय ममालिक के फ़ोन आ रहे हैं, उनके साथ अच्छे ताल्लुकात, बेहतरीन ख़ारजा पॉलिसी जा रही है। थोड़ी बहुत अनबन उसमें है जिसको दूर कर लिया जाएगा। एक दो ममालिक ऐसे हैं जिनसे अच्छा ताल्लुकात रखना ज़रूरी है। पाकिस्तान की कोशिशों से ईरान को एक बार फिर राज़ी कर लिया गया है। जो धमकियाँ अमेरिका ने दी थी वो उनके गले पड़ गई हैं, क्योंकि अब मिन्नत समाजत तो फिर कर रहे हैं, मगर ईरान को इस मिन्नत समाजत और इस गिड़गिड़ाने में अमेरिका के मुज़ाकरात के लिए गिड़गिड़ा रहे हैं इस जंग के दौरान, उनको यह अंदाज़ा है कि लीबिया में क्या हुआ था। कज़ाफ़ी को भी यही कहा गया था कि आपको मालामाल कर देंगे, आप दुनिया की बड़ी ताकत बन जाएंगे, अपने एटमी प्रोग्राम को ख़त्म करें। मगर उसका फिर क्या अंजाम हुआ कि फ़्रांस और जर्मनी के साथ मिलके उनके साथ फिर क्या खेल खेला गया। तो ये सारी चीज़ें ईरान बड़े करीब से देख चुका है, इसलिए वो अपने कार्ड सारे शो नहीं कर रहा। जब आप एक तरफ धमकियां देते हो, दूसरी तरफ मुज़ाकरात करते हो, फिर दरमियान में गिड़गिड़ाते हो, तो फिर वो अपने पत्ते खूब खेलते हैं, क्योंकि वहाँ पे भी हर बंदा तकरीबन PhD है, हर बंदा ने मास्टर किया हुआ है, पढ़े लिखे लोग हैं, IQ लेवल उनका अच्छा है, वो भी समझते हैं। तो वो अपने कार्ड खेल रहे हैं और पाकिस्तान को जो मैसेजेस उन्होंने किए हैं, तो फिर पाकिस्तान ने जो उनको इन्फॉर्म किया और ट्रम्प को उस तरीके से राज़ी किया है। जो नाकाबंदी चाह रहा था कि वो नाकाबंदी अमेरिका ख़त्म करे, मगर अमेरिका वो नाकाबंदी ख़त्म नहीं कर रहा। फिर भी मुज़ाकरात के लिए जो है वो तैयार कर लिया गया है दूसरे राउंड के लिए। हो सकता है कि ये मुज़ाकरात दूसरे राउंड में फ़ाइनल हो जाएं, हो सकता है कि ये आगे, क्योंकि 47 साल बाद आपने इनको आमने सामने बिठाया, कोई छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है कि इनको आपने आमने सामने बिठाया। वो मुआहिदा भी होते होते इंचेस में रह गया था, जो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप, JD वेंस, वाइस प्रेसिडेंट JD वेंस, उन्होंने कहा था कि कुछ इंचेस के फासले में वो मुआहिदा रह गया। ट्रंप चाहता भी नहीं है कि JD वेंस जो है, क्योंकि वो लग रहा है कि वो आगे सदारती उम्मीदवार भी है, और अगर ये मुआहिदा कामयाब होता है तो उनकी फिर रेपो तो उनकी बनती है, और ट्रंप हर जगह पे क्रेडिट लेने की कोशिश करता है। ट्रंप की जो बंदा तारीफ़ करता है वो उसको पसंद करता है। पाकिस्तान ने भी वो कमज़ोरी ट्रंप की भांप ली है, और जिस अंदाज में पाकिस्तान उनकी ट्रंप की फैमिली के करीब हो गया और ट्रंप के नज़दीक हो गया, उससे पाकिस्तान को काफ़ी फ़ायदा मिला है। लिहाजा पाकिस्तान ने ईरान को दोबारा राज़ी कर लिया। अब अल्लाह खैर करे कि ट्रंप फिर कोई ऐसी बात ना कर दे जिससे मामलात ख़राब हों। फ़िलहाल इस्लामाबाद में दूसरा राउंड होने जा रहा है। JD वेंस शाम को निकलेंगे, कल बुध के दिन शाम 6 बजे के करीब, 5 बजे के करीब JD वेंस जो है, जो परसों निकल रहे थे, फिर बीच में मामलात ख़राब हो गए, वो रुक गए। शाम 6-7 बजे तक वो पाकिस्तान में मौजूद होंगे, और ईरानी वफ़द भी रात को या कल सुबह, इस दौरान पॉसिबल है कि
شام تک وہ پاکستان پہنچ جائے اور وہاں پہ جو ختمی معاہدہ ہے جس کو شکل دے دی گئی ہے اس پہ معاہدہ ہو جائے۔ دونوں فیس سیونگ اپنی عوام میں کرنا چاہ رہے ہیں۔ دنیا کو پتہ ہے کہ جنگ کون جیتا ہے کون ہارا ہے۔ پوری دنیا اصل میں یہ جنگ ہار چکی ہے کیونکہ پوری دنیا کا نقصان ہو رہا ہے۔ جیت بیچ میں بڑی پاکستان کی ہوئی ہے کہ پاکستان کو دنیا میں ایک شناخت ملی ہے۔ اب تک لوگ پاکستان کو دہشت گردی کے طور پہ دیکھ رہے تھے۔ ایک انڈیکس میں بھی آپ کا نام ہے کہ دوسرا تیسرا نمبر پہ دہشت گردی جو ہے وہ پاکستان میں ہو رہی ہے۔ اب پاکستان کی شناخت امن کے طور پہ ہو رہی ہے، امن کے امین کے طور پہ ہو رہی ہے، اور دنیا کے بڑے تصفیے کو ہم یہاں پہ پاکستان میں اسلام آباد میں بیٹھ کے حل کر رہے ہیں۔ ساری دنیا کی نظریں یہاں پہ ہیں اس ٹائم پہ، مگر جو مختلف خبریں ناظرین، مختلف فاکس نیوز نے جو امریکہ کا میڈیا ہے انہوں نے جو پاکستان میں جس انداز میں خبریں اخبار ہوا کرتا تھا اس ٹائپ کا میڈیا ہے۔ بہرحال اسی فاکس نیوز سے ڈونلڈ ٹرمپ نے بندے اٹھائے ہیں جو ان کے اس ٹائم پہ وزیر جنگ ہیں۔ پہلے ان کو وزیر دفاع بنایا گیا، اب ان کو وزیر جنگ کا نام دیا گیا ہے۔ پیٹ ہیگسیت ان جو ہے وہ ایک تو شراب کے نشے میں چور ہوا کرتے تھے، ٹرمپ کی تعریفوں کے ہر ٹائم پہ پل باندھتے تھے، اس لیے ان کو آگے لایا گیا ہے، وزیر جنگ بنایا گیا ہے۔ اب تک انہوں نے ناظرین 21 جنرلز کو، جس میں آرمی چیف بھی شامل ہیں، ان کو اب تک برطرف کیا ہے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ اس قدر تک ایک نااہل بندے کو وزیر جنگ بنایا گیا ہے جو ہر قیمت پہ اسرائیل کا دفاع کرنا چاہ رہا ہے اور ایران کو ختم کرنے کے در پہ ہے۔ یہ جنگ بھی اس نے، اور جو ٹرمپ کے دوسرے ساتھی ہیں جو سینیٹر ہیں لنڈسے گراہم، یہ جنگ بیسیکلی انہوں نے شروع کی ہے، اور ٹرمپ کانوں کا بڑا کچا ہے، وہ ہم سب جانتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ یہ ایک پوری اسٹیبلشمنٹ بیٹھتی ہے جس طرح ہمیں بتایا گیا تھا کہ امریکہ 100 سال پہلے تیاری کرتا ہے، 50 سال پہلے تیاری کرتا ہے، اس کے بعد حملہ کرتا ہے۔ اس جنگ میں، ایران کی اس جنگ میں کوئی تیاری نہیں تھی، کیونکہ 40 سال جو امریکی سینیٹر بول رہے ہیں کہ 40 سال میں کوئی بھی صدر، نہ اوباما، نہ بل کلنٹن، نہ جارج بش، نہ جو بائیڈن، کوئی بھی اسرائیل کی اس چال میں کہ وہ ایران پہ حملہ کر دے، اس جنگ میں شامل ہو جائے، کوئی بھی صدر شامل نہیں ہوا سوائے ڈونلڈ ٹرمپ کے۔ مطلب اس میں اتنا ٹائم نہیں لگا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا پہلا دور، اور اب یہ جیسے ہی ان کا دوسرا دور آیا، کوشش کی گئی کہ ایران پہ حملہ ہو جائے اور امریکہ اس میں ساتھ ہو۔ اگر امریکہ ہٹتا ہے ابھی بھی اس جنگ سے تو آپ دیکھیں گے کہ حالات ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہوں گے۔ اسرائیل کو اپنی سرزمین بچانا مشکل ہو جائے گی، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ ایک سپر طاقت کو جو 40-42 دن جنگ لگی رہی کہ اس نے بحریہ کو، فضائیہ کو، ان کے تقریباً امریکہ اس میں درست کہہ رہا ہے کہ ان کے 81 تقریباً 86 پہلی جنگ میں 36-37 لیڈر کو شہید کیا گیا۔ اس دوسرے دور میں 49 سے 50 لیڈرز کو شہید کیا گیا، 19 سے 20 سائنٹسٹ کو شہید کیا گیا۔ تو زیادہ تر شہادتیں انہوں نے اپنے دفاتر میں اور دوران جنگ جو ہیں وہ ایران کو برداشت کرنا پڑی، اور ان کے انفراسٹرکچر کو بھی تباہ کیا گیا۔ $300 ارب تک آپ نے ان کو نقصان بھی پہنچایا، مگر پھر بھی انہوں نے مقابلہ کیا، اور ہم نے دیکھا کہ خلیجی ممالک پہ پہلی بار انہوں نے تقریباً 11 ممالک پہ حملے کیے۔ اسرائیل پہ تو حملے تھے ہی، سب سے زیادہ حملے متحدہ عرب امارات پہ، قطر پہ، سعودی عرب پہ، اور بحرین پہ، کویت پہ اور اسرائیل پہ کیے گئے، کیونکہ امریکہ تو ان کی رینج سے کافی دور ہے۔ تو انہوں نے ان کے اپنے آیت اللہ خامنائی کی جو وصیت تھی اس کے مطابق انہوں نے خلیجی ممالک پہ حملے کر دیے جہاں پہ امریکی اڈے تھے۔ اب امریکی اڈے پہ وہاں سے نکل جائیں گے، مگر کہنا یہی چاہ رہا ہوں کہ ایران نے اپنے بیلسٹک میزائل سے، اپنے ہائپرسونک میزائل سے، جو ان کے پاس کلسٹر بم تھے، جو ایسے میزائل تھے جو ڈانسنگ میزائل ہیں، مطلب ہوا میں اپنا رخ جو ہے وہ چینج کرتے ہیں، اور انٹرسیپٹر جب ان کے قریب آتے ہیں، دنیا کے وہ جانے مانے بہترین انٹرسیپٹر تھاڈ پیٹریاٹ، اور جو اسرائیل کے پاس ہیں ڈیوڈ سلنگ ہو گیا ہے، آئرن ڈوم، آئرو 2، آئرو 3، ایسے جدید فضائی دفاعی نظام جو ان کے ہیں، ان کے قریب جب ان کے میزائلز وغیرہ جاتے ہیں تو وہ سمت بدل دیتے ہیں۔ اور اگر یہاں سے یہ پیٹریاٹ اور تھاڈ اور ڈیوڈ سلنگ اور آئرن ڈوم وغیرہ جو دفاعی نظام ہے، یہ اگر یہاں سے فرض کریں 150 کی سپیڈ سے نکلتا ہے تو وہاں وہ قریب جاتے ہوئے اپنی سپیڈ 250 کر دیتا ہے۔ ایسے میزائل جو ہیں وہ ایران نے لانچ کیے، اور ایران کے پاس وہ کیپیسٹی موجود ہے۔ اس جنگ میں بھی، اس جنگ بندی میں بھی انہوں نے کافی حد تک میزائلز جو ہیں وہ تیار کیے۔ ایک مہینے میں وہ 8 سے 10 میزائل کے قریب تیار کر لیتے ہیں، یہ ان کی بڑی کامیابی ہے۔ اس طرح
روزانہ کے حساب سے وہ ڈرون بناتے ہیں، اور ان کی وہ فیکٹریاں محفوظ ہیں کیونکہ وہ زیر زمین صرف نہیں، پہاڑوں کے نیچے جو باقاعدہ ایک میزائل سٹی ہے، ڈرون سٹی ہیں، لانچنگ پیڈ ہے وہاں پہ انہوں نے اپنے بنائے ہوئے ہیں. اس سے وہ اپنی سرزمین کی حفاظت کر رہے ہیں، جس میں وہ کامیاب دکھائی دے رہے ہیں. کیونکہ امریکہ نے جو ان کو جو اہداف ملے تھے، جو ان کے لانچنگ پیڈ اوپر تھے جو نظر آ رہے تھے فضا سے، ان سب کو تباہ کر دیا. اور ایران کی وہی نالاحقی ہے کہ وہ اپنے فضائی دفاعی ان کے پاس سسٹم نہیں ہے. ان کی فضا پہ مکمل کنٹرول اسرائیل کا اور امریکہ کا تھا. 60 70 80 طیارے آنا جانا لگا ہوا تھا، اور وہیں سے پھر ٹارگٹ کرنا بڑا آسان ہو جاتا ہے. اوپر سے آپ 7-8 ٹارگٹ کو ایک ساتھ جو ہے اپنے اہداف کو نشانہ بناتے ہو. 5th جنریشن کے فائٹر جیٹ ہیں J-35، 15 ایگل فائٹر جیٹ ہیں، F-22 فائٹر جیٹ ہیں 5th جنریشن کے. ایسے فائٹر جیٹ 8 سے 10 اہداف کو ایک ساتھ نشانہ بناتا ہے، اور وہ 200-250 کلومیٹر دور سے نشانہ بناتا ہے. یہاں سے جتنے بھی آپ کے جو اپنے باہر اپنے لانچنگ پیڈ اور میزائل وغیرہ آپ نے سیٹ کیے ہوئے تھے، وہ سارے ایئر بیسز جو تھے ان کے تباہ کر دیے گئے ہیں ایران کے. تو ایران کو کافی نقصان ملا ہے. وہ ان کے جو ایمونیشن ہے، وہ اسلحہ ہے جو پہاڑوں کے نیچے ہے، وہ انہوں نے سیو کیا ہوا ہے. اب ایٹمی پروگرام پہ جو باتیں ہو رہی ہیں ناظرین، ٹھیک ہے، یہاں پہ تو دفاعی نظام ان کا کمزور ہے اور اس وجہ سے مار کھا رہے. مگر دوسری سائڈ پہ اگر یہ اللہ نہ کرے دوبارہ یہ معاہدہ نہیں ہوتا اور جنگ ہوتی ہے آگے، تو پھر خلیجی ممالک پہ پھر حملے شروع کر دیے جائیں گے. پھر جو ہے اسرائیل پہ حملے ہوں گے. ان کے پاس میزائلز ہیں. اور اب تو خبریں آ رہی ہیں، جو بڑی خبر آ رہی ہے کہ چین سے جو آنے والا ایرانی بحری جہاز تھا جس کو امریکہ نے پکڑا تھا، اس پہ جو فائرنگ کی گئی اور قبضے میں لیا گیا، اس پہ فاکس نیوز نے باقاعدہ کہہ دیا کہ اس میں میزائلز، بیلسٹک میزائل وغیرہ تھے. تو جب یہاں تک کہہ دیا گیا ہے اور یہ اپنے میزائل بھی تیار کر رہے ہیں اور روس سے بھی خبریں آ رہی ہیں، تو پھر انہوں نے بھی ڈیفینیٹلی اپنی تیاری کی ہوگی. اور ایران کو خدشہ بھی ہے کہ زمینی جنگ ہمارے خلاف پلاننگ کی جا رہی ہے. 60,000 کے قریب امریکی افواج جو ہیں وہ خلیجی ممالک میں اس ٹائم پہ موجود ہیں. عرب ممالک نے بھی اعلانات کر دیے ہیں کہ ہم جو ہیں، ان کو بھی اندازہ ہو رہا ہے کہ کسی بھی ٹائم پانسا پلٹ سکتا ہے اور یہ جنگ بندی جو ہے یہ ٹوٹ سکتی ہے. اس کا ٹائم جو ایکسپائر ہو گیا اور معاہدہ نہ ہوا تو پھر حملے ہو سکتے ہیں. بیچ میں اسرائیل ریڈی بیٹھا ہے. ایکسپائر ہونے کے بعد اگر توسیع نہیں ہوتی تو سب سے پہلا حملہ جو ہے وہ اسرائیل کرے گا، اور دوبارہ جو ہے یہاں سے ایران شروع ہو جائے گا. اور پھر یہ جنگ روکنا بڑی مشکل ہو جائے گی، کیونکہ اب تک تو حافظ بیچ میں ہے، پاکستان کا حافظ عاصم منیر اس ٹائم پہ کوشش کر رہا ہے. پھر آپ کو کوئی حافظ بھی نہیں ملے گا. بڑی مشکلات آپ کو پھر آئیں گی سامنے، اور دنیا جو ہے ایک مشکل ترین دورائے سے پھر گزرے گی. تو ابنائے ہرمز ایک مین ایشو ہے، جو ایک ان کے پاس ایسا کارڈ ہے. مگر امریکہ نے وہاں پہ بے ایمانی کر کے سیز فائر کے دوران، کیونکہ امریکہ کو اندازہ ہو گیا کہ جب تک ابنائے ہرمز کو کھولا نہیں جائے گا وننگ ٹرافی ہمیں نہیں مل سکتی. یا تو یورینیم کی افزودگی جو ہے، جو صفر انرچمنٹ پہ ان کو لے کے آنا، اور جو یورینیم ان کے پاس ہے 440 کلو گرام کا، وہ لے کے جانا امریکہ. یہ ہم شو کر سکیں گے، ایک ٹرافی وننگ ہوگی ڈیفینیٹلی، جس میں ہم 1 مہینے سے یہی بات کر رہے ہیں کہ جنگ میں جیت کے 2-3 طریقے ہیں. وہ یہی ہے کہ ابنائے ہرمز کو کھول دیا جائے. امریکہ یہ اعلان کر سکتا ہے کہ میں نے کھول دیا، حالانکہ وہ جنگ سے پہلے اوپن تھا. اور ساتھ وہاں پہ رجیم چینج کر دیں. مگر رجیم چینج امریکہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے کر دیا ہے، اور وہاں پہ زیادہ شہید کر دیے. مگر ساتھ یہ بھی دنیا کہہ رہی ہے اور امریکہ بھی مان رہا ہے، اسرائیل کے صدر نتنیاہو نے بھی کہہ دیا ہے کہ 2.0 جو مشتبہ ہامنائی آ گئے ہیں سپریم لیڈر کے طور پہ، یہ اس سے بھی سخت ہیں. تو رجیم چینج تو نہ ہوا، بہرحال امریکہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے رجیم چینج کیا ہوا ہے. اور یورینیم کو ساتھ لے کے جانا، ابنائے ہرمز کو اوپن کرنا، یہ ایسے ٹرافیز ہیں جو امریکہ اپنے عوام کو دکھا سکتی ہے اور دنیا کو بتا سکتی ہے کہ یہ جنگ ہم جیت گئے. جبکہ ایران ابنائے ہرمز کو لا کر کے پوری دنیا کو پریشانی میں ڈال کے بتا سکتا ہے دنیا کو کہ دیکھو طاقت ہمارے پاس ہے، چابی ہمارے پاس ہے. جب امریکہ کو اندازہ ہو گیا کہ یورینیم کی افزودگی تو ہم 440 کلو گرام کا جو یورینیم ہے یہ تو ہم امریکہ نہیں لے جا سکتے. ابنائے ہرمز پہ انہوں نے سیز فائر کے دوران جو جنگ بندی ہوئی ہے، ان کی یہ بہادری ہے جو دنیا کی اتنی بڑی طاقت ہے، اتنی بڑی سپر پاور ہے. یہ جو کہا جا رہا ہے کہ امریکہ ہار گیا، اس کی مین وجہ یہی ہے. دھوکہ دہی میں انہوں نے سیز فائر کے دوران ناکہ بندی کر دی خلیجی عمان میں. یہاں پہ ایران نے کی ہے، ابنائے ہرمز کو بند کیا ہوا ہے. مائنز ہیں، آئی ای ڈیز لگائی ہوئی ہیں، تیرتے ہوئی میزائلز ہیں، معاملات کو خراب کیا ہوا ہے. سب کچھ ان کے کنٹرول میں ہے. دنیا کا 20%
तेल और 30% गैस को रोका हुआ है पूरी दुनिया का, एक मुल्क का नहीं है, जिससे भारत, चीन, पाकिस्तान, खैर चीन तो अपनी ज़रूरत पूरी कर लेता है, वो एक बास्केट में सारे अंडे नहीं डालता, वो जंग में भी कमाई कर रहा है, रूस भी जंग में कमाई कर रहा है, मगर पाकिस्तान, यूरोपीय ममालिक, स्पेशली भारत, इनको ज़्यादा नुकसान पहुँच रहा है इस टाइम पे जो इन्होंने अपना हुर्मुज़ को बंद किया हुआ है। तो सीज़ फायर के दौरान ये आके और इन्होंने नाकाबंदी कर दी। अमेरिका को अंदाज़ा था कि जंग बंदी के दौरान ये हमारे जो अब्राहम लिंकन है, जो बड़ा बेड़ा है जिसमें 90 से 70 से 90 फ़ाइटर जेट, जदीद तरीन फ़ाइटर जेट और उनके साथ साथ हेलीकॉप्टर्स उसमें आ सकते हैं, 4,500 के करीब उसमें मेरीन फोर्स जो है उसमें होती है, इंटरसेप्टर उसमें होते हैं, दिफाई निज़ाम हर किस्म का, बैलिस्टिक मिसाइल उसमें होते हैं। तो ऐसा समझे कि पूरी एक आर्मी साथ लेके घूमता है, पूरी एक फ़िज़ाइया एक मुल्क के साथ लेके घूमता है। ऐसे 3-4 बेड़े उन्होंने जेराल्ड फोर्ड, वाशिंगटन और ये अब्राहम लिंकन, ऐसे बहरी बेड़ों को इन्होंने आगे किया और अब ये आके जो जंग से पहले 2100 किलोमीटर के फासले पे ईरान की साहिल से रखते थे, अब उनको करीब लाया गया और नाकाबंदी की गई। तो ये बेईमानी एक तरीके से की गई। उस टाइम पे ख़तरा था और इस टाइम पे इनको ख़तरा नहीं लगा कि जंग बंदी है, चलो ये कर लो। और उनको अंदाज़ा भी हो गया कि यार ये जो है ना, ये अगर अपनाए हुर्मुज़ को हम भी बंद कर देते हैं तो यहाँ पे एक तो ईरान का ज़्यादा नुकसान होगा, क्योंकि ट्रंप ने कल भी ट्वीट किए कि $500 मिलियन का रोज़ाना का नुकसान हो रहा है। अब $500 मिलियन का नुकसान क्या ईरान बर्दाश्त कर सकता है? उन पर पाबंदियाँ तो पहले से 47 साल से हैं, तो डेफिनेटली उनका ज़्यादा नुकसान होगा। उनमें वहाँ पे मुश्किलात होंगी, आवाम को महंगाई बढ़ेगी, अद्वियात का मसला पड़ेगा, हालात काफ़ी ख़राब हो सकते हैं, मज़ीद ईरान नीचे जा सकता है। ये इन्होंने एक ऐसे मौके पे कर दिया। अब अगर अमेरिका यहाँ पे हर मुमकिन कोशिश करेगा जंग बंदी की, उसकी वजह है बड़े करीब तो आ गए हैं। अब अगर दोबारा ये सीज़ फायर एक्सपायर होता है और ये मुआहिदा भी नहीं होता और जंग शुरू हो जाती है, तो फिर यहाँ से ईरान के अंदर घुसा भी जा सकता है। अगर ईरान की वो कैपेसिटी, वो मसल्स ईरान के ना हुए, क्योंकि करीब उनकी खलीज ओमान में उनके बेड़े खड़े हैं, या तो इन बेड़ों को तबाह कर दिया जाएगा या फिर ईरान पे ज़्यादा सख्ती आएगी और उनके लिए आसानी हो जाएगी, क्योंकि खलीज में 60,000 फोर्स भी उनकी मौजूद है, बेड़े भी उनके करीब हैं। अगर ईरान के पास ख़ुदकुश कश्तियाँ जो है बताई जा रही हैं, अगर वो ना हुए, उनके पास मिसाइल का ज़ख़ीरा बराबर ना हुआ, उनके माइंस ने प्रॉपर काम नहीं किया, उनकी इनको तबाह करने की कैपेसिटी अगर उनके पास ना हुई, फिर ज़मीनी हमला उनका तकरीबन कामयाब हो जाएगा। वो यहाँ पे घुस के उनका जो खार जज़ीरा है फिर उस पर वो कब्ज़ा कर लेंगे, जहाँ पे 90% ईरान की इकानमी उस पर डिपेंड है। 90% वहाँ पे उनकी सारा तेल सब कुछ वहाँ से है। फिर वो एक ऐसा जज़ीरा है कि वो इनसे, ईरान से अगर छिन जाता है तो ईरान की कमर टूट जाती है, उनकी शहर आगे। तो ये मुख्तलिफ़ प्लान अमेरिका भी कर रहा है, मगर मुझे नहीं लगता नाज़रीन कि अमेरिका इस जंग में मज़ीद इंटरेस्टेड है, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप आगे मिड टर्म इंतखाबात हैं, उसमें भी उनको मुश्किलात आएंगी। और ये यूरेनियम की जो अफजोदगी है, इस पे मेरे ख़्याल में अगर बात बनती है, क्योंकि 1969 में ही जब इनक़िलाब नहीं आया था, उस टाइम पे इन्होंने बाकायदा मुआहिदा कर लिया था कि हमने एटमी प्रोग्राम नहीं बनाना। और फिर जब इनक़िलाब आया 10 साल बाद, फिर भी इन्होंने ये मुआहिदा बरक़रार रखा। और अगर आप देखें तो अयातुल्लाह ख़ामनेई, उन्होंने बाकायदा इसके ख़िलाफ़ फ़तवा दिया था। और अब ये जंग हो रही है, अब तक इन्होंने एक्सेप्ट किया कि हम एटम बम नहीं बना रहे। तो मेरे ख़्याल में ये एक ऐसी कमज़ोरी है ईरान की, क़ानूनी तौर पे वो शायद इसके लिए तैयार हो जाए और उनको अब एटम बम की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, अगर वो इन मुज़ाकरात को टेबल पे जीतते हैं, मेज़ पे जीतते हैं। क्योंकि अब नए हुर्मुज़ की चाबी इनके पास है, वो टोल टैक्स वहाँ पे लेना चाहते हैं। अब कितने असासे इनके छोड़े जाते हैं, कितनी पाबंदियाँ इनकी हटती हैं। पाबंदियाँ हटने से जो ममालिक हर्ट होंगे, खलीजी ममालिक और इज़राइल, वो तो हर्ट होंगे। फ़ायदा होगा पाकिस्तान का और एशिया के ममालिक का, तुर्की का बड़ा फ़ायदा होगा, अज़रबैजान का बड़ा फ़ायदा होगा और ख़ुद ईरान का बहुत बड़ा फ़ायदा होगा। ईरान इसको भी देख रहा है कि हमारी पाबंदियाँ हटती हैं तो हम काफ़ी आगे जाते हैं, हम फ़ायदे में जाते हैं। इसलिए नाज़रीन, दोनों तरफ से फेस सेविंग हो रही है, ट्रॉफ़ी की कोशिश की जा रही है कि ट्रॉफ़ी अपनी आवाम को दिखाई जाए। बहरहाल कतर जो सऊदी अरब के कैंप में वापस आ गया
اور وہ ہر طریقے سے چاہ رہا ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب کے مابین جو دفاعی معاہدہ ہوا ہے، جو ایکٹیو ہوا ہے، جس طریقے سے پاکستان کی فورسز اور پاکستان کے میزائلز اور ٹیکنالوجی پہنچ گئی ہے، اسی طرح قطر میں بھی جو امریکی ایئر بیسز ہیں وہاں پہ اب کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم پاکستان اپنا لگا لے، تو وہ معاہدہ بھی بڑے قریب آ رہا ہے۔ 2 ارب ڈالر کی تقریباً پہلے ان کی پاکستان کو ڈپازٹ کیے جائیں گے، آگے پھر 3 ارب ڈالر پہ بات ہو سکتی ہے پاکستان میں انویسٹمنٹ کی، اور اس طرح یہ بھی بیچ میں شامل ہوں گے۔ اور آگے جا کے ناظرین آپ دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف نے قطر کا دورہ بھی کیا، اور تاریخ میں پہلی بار قطر نے پاکستان کا جس انداز میں استقبال کیا وہ بھی آپ نے دیکھا کہ ان کے فائٹر جیٹ جو ہیں انہوں نے پاکستان کے وزیر اعظم کے طیارے کو اپنے حصار میں لیا۔ اب ناظرین قطر چھوٹا ملک، 31-32 لاکھ کی آبادی والا ملک، اور اپنے دفاع پہ 15 ارب ڈالر خرچ کرنے والا ملک، اور جہاں پہ کمال ہے ان کے پاس کہ گلوبل رینکنگ میں اگر آپ دیکھیں تو ان کی رینکنگ کافی اچھی ہے۔ بڑی وجہ کیا ہے کہ 15 ارب ڈالر خرچ کر رہے ہیں اپنے دفاع پہ، ساتھ ان کے پاس 36 رافیل ہیں، 58 ان کے پاس جو F-15Q ہے، اور ساتھ یورپ کے جو ٹائفون ہیں وہ تقریباً انہوں نے کچھ لے لیے ہیں، تقریباً 24 وہ برابر کر لیں گے۔ تو دنیا کے جدید ترین فائٹر جیٹ 4.5 جنریشن کے تینوں کے، یورپی ٹائفون، رافیل اور پھر امریکہ کے، وہ سارے ان کے ساتھ موجود ہیں، اور وہ پاکستان کے ساتھ دفاعی معاہدہ کریں گے۔ پاکستان کا ناظرین 9 ارب ڈالر کا بجٹ ہے، اپنے دفاع پہ 9 ارب ڈالر پاکستان خرچ کرتا ہے، جو پاکستان کی آبادی 25 کروڑ ہے۔ آپ اس سے اندازہ لگائیں، یہ امیر ملک ہیں، یہ اپنے ملک پہ دفاع پہ زیادہ خرچہ کرتے ہیں، حالانکہ 30-40 سال سے ان کے دفاع میں انہوں نے کوئی تیر بھی نہیں مارا۔ پاکستان نے کم دفاعی بجٹ میں ایک تو الحمدللہ ایٹمی پروگرام حاصل کر لیا ہے، اور یہ آج جو ایران مار کھا رہا ہے اس کی بڑی وجہ ناظرین ایک ہے۔ 2003 میں انہوں نے ڈاکٹر قدیر خان پہ الزامات لگائے جب امریکہ نے ان کی انویسٹیگیشن کی، عالمی ادارے نے ان کو وقتہ پڑ گیا جب ان پہ مزید پابندیاں سخت کی جا رہی تھی، انہوں نے وہاں پہ تھوڑا دھوکہ کر دیا تھا، ہم پہ الزام لگا دیا تھا، آپ کے ساتھ کوئی تھوڑی اچھائی کرتا ہے، انہوں نے سیدھا پاکستان کا نام لے لیا کہ ہم تو ایٹم بم نہیں بنا رہے ہیں، پاکستان ہمیں دے رہے۔ تو پھر آپ نے دیکھا کہ ڈاکٹر قدیر خان جس کی اتنی عزت تھی پرویز مشرف کے دور میں 2003 میں، پھر ان کو جیل میں بند کرنا، دل دکھتا تھا کہ جو پاکستان کے ایٹمی پروگرام کا بانی تھا اس کے ساتھ ہم کیا حتکمیز سلوک کر رہے ہیں۔ مگر وہ صرف یہ نہیں تھا کہ پاکستان تھا، آپ پہ عالمی پابندیاں بھی لگ سکتی تھی، اس لیے پرویز مشرف نے اس ٹائم پہ، حالانکہ بہت برا لگ رہا تھا، مگر وہ سب کچھ ایران کی وجہ سے ہوا تھا۔ ایران نے سب کچھ ڈر کے مارے اس ٹائم پہ، پاکستان پہ سب کچھ تھوپ دیا تھا، تو اس ٹائم پہ پاکستان بھی ان پہ زیادہ اعتبار نہیں کر رہا تھا کہ یار آپ سیدھا آپ نے ہمارا نام لے لیا ہے دنیا میں، کیونکہ جب آپ ایٹمی پروگرام کو اتنا چھوٹا مسئلہ تو نہیں ہوتا، اگر ایک ملک پہ ثابت ہو جائے کہ یہ اس کی مدد کر رہا ہے تو پھر تو بڑا مسئلہ خراب ہو جاتا ہے۔ تو ایران سے ہمیں ایک بڑا گلہ یہ بھی تھا، اور باقی BLA اور BLF، بلوچ لبریشن آرمی اور بلوچ لبریشن فرنٹ، یہ 20 سال بھارت نے ایران کے ذریعے جو ہے وہ مدد کی ہے۔ پاکستان جو مشکل میں پڑا ہے تو ایران کے اس 904 کلومیٹر کے بارڈر سے پڑا ہے، اور جو 2640 کلومیٹر کا بارڈر ہمارا افغانستان کے ساتھ ہے اس سے تو ہمیں بڑے مسئلے آ رہے ہیں، وہ ہم کہہ چکے ہیں۔ اب ایران نے تھوڑا ہاتھ ہلکا کیا ہوا ہے جنگ سے پہلی جنگ جو ان کی چل رہی تھی اس میں جو پاکستان کا کردار تھا تو وہ سب شفٹ ہو گیا ہے افغانستان کے 2640 کلومیٹر کے بارڈر پہ، اور ہمارے 2 صوبوں میں جو ہے انسرجنسی ہے، خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں۔ مگر ایران آگے جا کے پاکستان کی بہت ہیلپ کرنے والا ہے، مذاکرات کامیاب ہوتے ہیں، مذاکرات کامیاب نہیں ہوتے۔ ہاں، یہاں پہ ایران میں کچھ سوالات اٹھ رہے ہیں کہ جو پاکستان ثالث کا کردار ادا کر رہا ہے تو کیوں پاکستان ساری امریکہ کی باتیں ہم پہ فورس کر رہا ہے، ہماری کوئی بات منوائی نہیں جاتی۔ اس لیے جو ایران کی شرائط ہے وہ پاکستان نے مانی ہے اور امریکہ کو راضی کیا ہے۔ ثالث کا یہ کردار ہوتا ہے کہ وہ دونوں اطراف کی بات سنے، دونوں پہ دباؤ بڑھائے۔ تو پاکستان نے ایران میں جو شرائط رکھی تھی، پھر اس کے کہنے پہ جو دھمکیاں انہوں نے دی تھی، پھر ان کی شرائط پہ جو آگے مذاکرات آپ دیکھ لیں گے کہ یہ مذاکرات کی میز پہ بھی ایران کی فتح ہوگی۔ پھر پاکستان نے تھوڑا سا ہاتھ جو ہولا رکھا تھا اس کو تیز کیا اور امریکہ کو بتانا شروع کر دیا کہ اگر ہم نے مذاکرات کرنے تو دھمکیوں منگیوں سے آپ کو نکلنا پڑے گا، میز پہ بیٹھ کے بات کرنی پڑے گی۔ یہ ان کے باتیں، اگر آپ نے مذاکرات کرنے تو یہ پہلو ہیں۔ آگے جا کے مزید خبریں آتی ہیں ناظرین، اس پہ ڈیٹیل سے بات کریں گے۔ فی الحال کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔